असलम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। नॉवल का पार्ट नंबर 10 रीड करने के साथ साथ प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। आयसान कमरे का दरवाजा खुलकर अंदर दाखिल हुआ तो नजरें बेड करोड़ से टेक लगाए सोगवार हुसन ये पलवशा हाथ से टकराई। रोई रोई नीली आंखें, सूरज सूजे हुए आंखों के प्योटे, जामुन कलर की लॉन्ग शर्ट के साथ ऑफ वाइट कैपरी पहने, सापट बटा ओढ़े, गुलाबी बड़े बड़े गालों पर आंसू के मीठे मीठे निशानात। नजरें अपने हाथों पर टकाए खामोश साकर बैठी थी। अपनी बहन की उजड़ी हालत देखकर आयसान को लगा कि किसी ने उसका दिल पांव तले रोन दिया है। तरफ का लंबे लंबे डंग बढ़ता हुआ पलवचा की जानब बढ़ा। पलवचा, लाले की जान, ये क्या हालत बनाई हुई है अपनी। लहजे में तरफ लिए पलवचा का चेहरा हाथों के प्याले में बढ़ते हुए इस्तफसार किया तो पलवचा ने चौंक कर अपने सामने बैठे आयसान को देखा। कई बागी आंसू लाख रोकने के बावजूद पलकों की बाढ़ तोड़कर रुखसार पर बह निकले। लाला, सिसकी की सूरत में आयसान को पुकारा तो आयसान ने सख्ती से पलवचा को अपने सीने में बींच लिया। लाला की जान, क्या हुआ है? किसी ने कुछ कहा है क्या? क्या बात है? तंग कर रही है? अपने लाला को बताओ, मैं सब ठीक कर दूंगा। लीशे, अपने लाला को बताओ तो सही। मैं वादा करता हूँ किसी को नहीं बताऊंगा, जरगाम को भी नहीं। बस तुम मुझे बताओ कि क्या परेशानी है। तुम्हारी माँ ने कुछ कहा है क्या? पलवचा का सर थपथपाते नरम लहजे में कहते हुए आर्मी मुकद्दस बेगम के जिक्र पर लहजा साथ हुआ तो पलवचा ने नफी में साहिल लाते हुए बामुश्किल मुस्कुराने की कोशिश करते हुए आयसान को देखा। मम्मा, मैं आपकी शादी एंजॉय नहीं कर सकी। हुरिया और अकीदत भाभी को बुरा लगा होगा। जरगाम लाला भी नाराज। आयसान के कांधे से सर टिकाते हुए मतम लहजे में अपनी बात कही तो आयसान ने नरमी से टोक दिया। ना हम नाराज हैं ना तुम्हारी भाभियां, और अब तो वो दोनों हमेशा के लिए आ गई हैं। तुम जब कहोगी तुम्हारी भाभी को फिर से दुल्हन की तरह सजा दूंगा। मुझे तो वैसे भी उसका दूल्हा बनने का शौक। वो दुल्हन बनेगी तो मैं भी दूल्हा बन जाया करूंगा। इसलिए टेंशन मत लो। तुम्हारा जब दिल चाहेगा हम शादी कर लिया करेंगे, फिर तुम दिल खोलकर एंजॉय करना। पलवचा के माथे पर प्यार करते हुए नरम लहजे में कहा तो पलवचा ने खामोशी इस बार में सर हिला दिया। आयसान काफी देर तो खामोशी से पलवचा के झुके सर को देखता रहा, फिर नरमी से पलवचे के हाथों को अपने हाथों में थामा। क्या बात है लीशे? ये नहीं पूछूंगा कि हदायत से क्यों रिश्ता तोड़ने की बात की, ना ये कहूंगा कि तुमने गलत किया, मगर बस ये पूछूंगा कि इसके पीछे वजह क्या थी। क्योंकि जितना मैं अपनी बहन को जानता था, तू तो पलवचा खान सिर्फ और सिर्फ मोहब्बत कर सकती है। उसका वजूद मोहब्बत की गवाही देता है। जरा सी ऊंची आवाज पर सहम जाने वाली के दिल में इस कदर किसके लिए नफरत कैसे हो सकती है? पलवचा खान मोहब्बतों और वफाओं की तो अमीन हो सकती है, मगर नफरत और रिश्ते तोड़ने वाली, बेवफाई करने वाली नहीं हो सकती। जानता हूँ कि मंगनी की कोई अहमियत नहीं होती, मगर फिर भी ये रिश्ता एक दूसरे से दो लोगों को मंसूब कर देता है। हताए को कैसे संभाला वो मेरा मसला है, तुम इसकी फिक्र मत करो। मगर मुझे सिर्फ ये बताओ कि तुम्हें किसने ये करने के लिए कहा था? आज अपने भाई से झूठ मत बोलना नीचे, मेरा मान ना तोड़ना। अपने लाला पर यकीन रखो और बताओ। पलवशी खान की आंखों से मतवातर बहते आंसू को अपने हाथों से साफ करते हुए नरम लहजे में कहा तो पलवशी ने अपनी सुर होती हुई आंखों से आयसान को देखा। रो रो कर आंखों में जलन होती हुई महसूस हुई। लाला, मुझे माफ कर दे। हदायत मार हिचकियों से रोती हुई वो अपनी बात मुकम्मल करती के धार से दरवाजा खोलती हुई मुकद्दस बेगम हड़बड़ा कर अंदर दाखिल हुई। आयसान ने खून छलकती आंखों से नागवार से मुकद्दस बेगम को देखा, जो जबरन मुस्कुराने की कोशिश करती हुई बाहर खड़ी मुलाजमा को अंदर आने का इशारा कर रही थी। मुलाजमा खामोशी से ट्रे टेबल पर रखकर बैठ गई तो मुकद्दस बेगम ने अपने खुश पड़ते हल्क को तर्क किया, जबकि पलवचा सहमी नजर से मुकद्दस बेगम को देख रही थी। ये क्या बदतमीजी है? किसी के कमरे में आने का ये कौन सा इंसानी तरीका है? अपनी जगह से खड़े होकर दबे दबे लहजे में घुटाकर कहा तो आयसान के खतरनाक तेवर देखकर मुकद्दस बेगम ने बेसाता अपने कदम पीछे लिए। वो तबीयत ठीक नहीं थी ना पलवशे की, तो खाना लाई थी, सुबह से कुछ खाया नहीं था। माथे पर आए पसीने को अपने पल्लू से साफ करते हुए मनमना कर कहा तो आयसान ने होंठ लगती आंखों से घूरकर उनको देखा। वाह, मतलब जानती है कि उसकी तबीयत खराब है, इसलिए इतनी एहतियात से दरवाजा खोलकर अंदर आई है। चुपते लहजे में तर्ज किया तो मुकद्दस बेगम ने दांत पीसकर अपने सामने खड़े इस देव का मर्द शख्स को देखा। अपनी मर्दाना वजहत से वो किसी को भी जेर कर सकता था। चेहरे पर हम वक्त सच्चाई संजीदगी आयसान की मर्दाना वजहत को और दिलकश बनाती थी। बड़े आए बहन की फिक्र करने वाले। अरे, जिस लड़के को अपनी माँ की परवाह नहीं कि वो मुंह अंधेरे तन तनहा शहर चली गई, इकलौते बेटे की शादी का अरमान पूरा ना कर सकी, और बेटे को माँ से ज्यादा दुश्मन की बेटी अजीज थी, उसे बयाने का भूत सवार था। वो शख्स अब मेरे सामने अपनी सौतेली बहन की फिक्र के ड्रामे करेगा। अपने खुश पड़ते होंठों को तर्क करती हुई हिम्मत करके तनते लहजे में बोली, मगर आयसान को पूछ पर दोनों हाथ बांधे चेहरे पर हुनवा तासा सजाए अपनी जानम देखता हुआ देखकर मुकद्दस बेगम को अपनी जान निकलती हुई महसूस हुई। आपकी इज्जत इस वजह से नहीं करता कि औरत है, इसलिए करता हूँ कि मैं मर्द हूँ, औरत का साहिबान और उसका मुहाफिज। औरत जिस रूप में भी हो उसकी इज्जत करना मुझ पर फर्ज है। इसके अलावा आपकी इज्जत जरगाम खान की माँ समझ कर करता हूँ, वरना आप जैसी औरत को माँ कहलाने के लायक नहीं।
وہ سب ایک طرف آج کے بعد میری بہن کے لیے سوتیلی کا لفظ استعمال کیا تو یقین رکھے سوتیلی ماں جی پہلی فرصت میں چھوڑ کے پاس کا ٹکٹ کٹوا دوں گا۔ اور رہی بات میری ماں کے تنہا جانے کی، تنہا تو آئسان سے رشتہ رکھنے والی عورت اللہ کے حکم سے صرف اسرائیل کے ساتھ اوپر ہی جا سکتی ہے۔ اس سے پہلے تو یہ غلط فہمی اپنے دماغ سے نکال دے۔ میری ماں کے یہاں سے نکلنے سے اپنے کمرے میں داخل ہونے تک وہ میری نظروں کے حصار میں تھی۔ آئندہ پل بچہ ٹھیک ہو یا نہ ہو، بنا اجازت کے کوئی اس کے کمرے میں داخل ہوا تو ٹانگیں توڑ دوں گا اور جائیں آپ یہاں سے، کھلا دوں گا میں اس کو کھانا۔ سرد و سپاٹ لہجے میں ایک لفظ چبا کر کہا تو مقدس بیگم کے کپکپاتے ہاتھوں پر بامشکل قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے سر اس بات میں ہلایا اور آئسان کے باہر جانے کی اشارہ کرنے پر سرپٹ وہاں سے بھاگ گئی، جبکہ پیچھے بیٹھی پل بچہ سانس روکے آئسان کے اس رخ کو دیکھ رہی تھی۔ پھر آئسان کے کھانا کھلانے پر خاموشی سے کھانا کھاتے آئسان کے سوالوں سے بچنے کی ہاتھ نیند کا بہانہ کرتے ہوئے آنکھیں موت گئی، جسے دیکھ آئسان گہری سانس بھرتا ہوا لائٹس آف کرتا ہوا پل بچے کے روم سے باہر نکل آیا۔ آئسان کمرے میں داخل ہوا تو نظریں سامنے صوفے کی پوچھ سے ٹیک لگائے چہرے پر گھونگھٹ اوڑے حریہ چھاپا گئی۔ حریہ کے وجود میں کوئی حرکت محسوس نہ کر آئس کو اندازہ ہوا کہ وہ سو رہی ہے۔ اپنے پیچھے کمرے کا دروازہ بند کرتے، اپنی شیروانی کے بٹن کھولتے، چھوٹے مگر مضبوط قدم لیتا ہوا حریہ کے جانب بڑھا۔ کمرے میں پھیلی گلاب کے پھولوں کی بنی بنی خوشبو، کمرے کی میانی خیز خاموشی اور سب سے بڑھ کر اس تنہائی میں اس قیامت خیز حسن لیے تمام ہتھیاروں سے لیس وجود کو اپنی ملکیت تھا، آئسان کو پوری شدت سے اپنی جانب متوجہ کر رہا تھا۔ حریہ کے قریب صوفے پر بیٹھ کر خاموش مگر گہری نظر سے حریہ کے دلکش سراپے کو آنکھوں کے راستے دل میں اتارا۔ نظریں گھونگھٹ سے سرکتی کلائیوں پر آئی تو ہونٹوں پر خوبصورت مسکراہٹ اپنی چھاپ دکھا گئی۔ اپنا بایاں ہاتھ بڑھا کر نرمی سے حریہ کا دایاں ہاتھ تھامتے جھک کر اپنے تشنہ لب حریہ کی کلائی پر ثبت کیے۔ آئسان کے حریہ کا ہاتھ تھامنے سے کمرے کی خیز خاموشی میں چوڑیوں کے چھن سے ارتشاف پیدا ہوا۔ حریہ شاہ کی کلائی میں پہنی چوڑیوں کی چھن آئسان کو اپنے دل میں گونجتی ہوئی محسوس ہوئی۔ کوئی دھن اور ساز مجھے اس قدر مسرور نہیں کر سکتا جتنا تمہاری ہاتھوں میں پہنی ہوئی ان چوڑیوں کی چھن کی آواز مجھے مسرور کر سکتی ہے۔ دنیا کے سارے ساز اس کے آگے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ حریہ کے کمر کے گرد اپنے دونوں بازو لپیٹ کر اپنے ہنسانے میں لیتے ہوئے گمبھیر لہجے میں سرگوشی کرتے ہوئے اپنے سلگتے ہونٹ پھر سے چوڑی پر رکھے، اپنی کمر پر درستی آئسان کے انگلیوں کے جان لیوا لمس، کلائی اور ہاتھوں پر جا بجا سلگتے ہونٹوں کے لمس پر حریہ نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھولی تو نظریں آنکھیں موندے اپنے ہاتھ کی ہتھیلی کو شدت سے چھوتے آئسان پر ٹھہر سی گئی۔ آئسان کو اپنے اس قدر قریب دیکھ کر حریہ شاہ کی نیند بگ سے اڑی۔ گونگھٹ کے اوٹ میں سہمی ہرنی جیسی آنکھوں سے آئسان کو دیکھتے اپنے خشک پڑتے ہونٹوں پر زبان پھیر کر انہیں ترک کیا۔ اب تو شوہر ہوں تمہارا، اب تو میرا انتظار تم پر فرض ہے۔ مسز آئسان، میری بات سمجھ میں نہیں آئی تھی کیا؟ جب میں تمہیں کہہ چکا کہ میں ان فاصلوں کو آج سمٹنے والا ہوں تو پھر میرا انتظار کیے بغیر سونے کا مطلب؟ گونگھٹ کے اندر سے بازو حریہ کے گردن کے گرد لپیٹ کر چہرہ اپنے چہرے کے قریب کرتے ہوئے دبے دبے لہجے میں گھورا کر کہا تو حریہ نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے آئسان کی ہور چھلکتی چاکلیٹ براؤن آنکھوں کو دیکھا۔ غصے کی زیادتی سے چہرے پر گلتی سرخی اور سختی سے بیچے ہونٹوں کو دیکھ کر حریہ نے اپنے خشک پڑتے ہونٹوں کو ترک کرتے ہوئے اپنا کپکپاتا ہاتھ آئسان کے کاندھے پر رکھا۔ میں انتظار کر رہی تھی آئس، پھر پتہ نہیں کب آنکھ لگ گئی، اپنی کپکپاتی آواز پر بامشکل قابو پاتے ہوئے نرم لہجے میں جواب دیا، مگر آئسان کے چہرے کو خوبصورت تاثرات دیکھ کر حریہ کو اپنے پاؤں سے جان نکلتے ہوئے محسوس ہوئی۔ وہ تو شکر تھا کہ گونگھٹ کی دیوار ان دونوں کے بیچ حائل تھی، ورنہ حریہ کو یقین تھا کہ اس بندے نے اپنی آگ برساتی آنکھوں سے اسے سالم میں نکل جانا تھا۔ کچھ دیر خاموشی سے حریہ کے کپکپاتے وجود کو دیکھتے آئسان جھٹکے سے حریہ کو خود سے دور کرتا ہوا روح سیدھا کر کے بیٹھ گیا، ہاتھوں پر سر گرائے، اپنے بالوں میں انگلیاں اٹھا کر گہری گہری سانس بھری۔ حریہ کو آئسان اس وقت اپنے حواسوں میں نہ لگا، ابھی وہ کچھ سمجھتی کہ آئسان جھٹکے سے اپنی جگہ سے اٹھا اور قبر کی جانب بڑھا۔ آئسان نے قبر کا دروازہ کھول کر سامنے نظر آتے لاکر پر کوٹ ڈالتے ہوئے اسے کھول کر اس میں سے ایک بلیک کلر کا باکس نکالا، جبکہ حریہ ناسمجھی سے آئسان کو دیکھ رہی تھی۔ حریہ کے قریب کھڑی ہوتے ہوئے جھک کر نرمی سے حریہ کا ہاتھ تھام کر اسے اپنے روبرو کھڑا کیا، بائیں ہاتھ میں باکس تھامے اسی ہاتھ کو حریہ کے کمرے کے گرد لپیٹ کر دائیں ہاتھ سے حریہ کے چہرے سے گونگھٹ پیچھے کو الٹ دیا۔ آئسان کی اس حرکت پر حریہ نے سختی سے اپنی آنکھیں میچی، صدقے آئسان کے ہونٹوں سے بے ساتھ نکلا تو حریہ نے پٹ سے اپنی گرے کانچ سی شفاف آنکھوں کو کھولا۔ نظروں کا تصادم اس قدر جان لیوا تھا کہ آئسان کو اپنا آپ ان میں ڈوبتا ہوا محسوس ہوا۔ ہاتھ میں تھامے باکس سے ڈائمنڈ پینڈنٹ نکال کر حریہ کے گلے میں پہنایا، پینڈنٹ پر لکھے ہوئے مسز آئس پر
اپنے لب رکھتے ہوئے پیچھے کو ہوا جبکہ حوریہ سانس روکے آئسان کو دیکھ رہی تھی۔ مجھے ہمیشہ اپنی ذات میں ایک خالی پن محسوس ہوتا تھا، مگر تمہارا یہ روپ دیکھنے کے بعد، تمہیں میرے نام سے منسوب میرے لیے پور سجے اپنے حساب میں دیکھ مجھے وہ خالی پن ختم ہوتا ہوا محسوس ہو رہا ہے۔ مجھے معلوم نہیں تھا کہ تمہارا میرا ہو جانا اور خود کو میرے لیے یوں سجانا میرے ویشتم بڑے خالی پن کو ختم کر دے گا۔ تو یقین مانو حوریہ شاہ، میں بہت پہلے تمہاری رضامندی کے بغیر بھی تمہیں اپنا اپنا کر اس خالی پن کو ختم کر گزرتا۔ حوریہ کے ماتھے پر شدت سے اپنا لمس چھوڑتے لہجے میں جذبات کی آنسی سرگوشی کی تو حوریہ کو اپنا وجود ٹھنڈا پڑتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ دل آئسان کی اس قدر جان لیوا قربت پر سوکھے پتہ کی مانت لرز رہا تھا۔ اپنی بے ترتیب ہوتی دھڑکنوں کا شور کانوں میں سنائی دینے لگا تو حوریہ شاہ نے گھبرا کر دور ہونا چاہا۔ تبھی آئسان نے ایک جھٹکے میں حوریہ کو اپنی باہوں میں اٹھاتے قدم ڈریسنگ ٹیبل کی جانب بڑھائے۔ حوریہ کو ڈریسنگ ٹیبل پر بٹھا کر خود 2 قدم پیچھے ہوا، دونوں بازو سینے پر باندھے گہری بولتی بے پاک نگاہوں سے حوریہ کے سراپے پر جائزہ لیا، اسے شرم سے لال پیلا کر دیا۔ آئسان کی بے باک نظروں کو اپنے وجود پر گرتے ہوئے دیکھ کر حوریہ کو اپنے جسم کا سارا خون اپنے چہرے پر سمٹتا ہوا محسوس ہوا۔ ایسے کیوں دیکھ رہی ہے؟ ہتھیلیوں کو آپس میں رگڑتے ہوئے نظریں جھکائے مدھم لہجے میں کہا تو آئسان کا خوبصورت کہہ کر روم کی فضا میں گونجا تو حوریہ نے حیرت سے آئسان کو دیکھا۔ کیا ہوا؟ ہنستا ہوا اچھا نہیں لگتا کیا جو اس قدر حیرت سے دیکھ رہی ہو؟ یا تمہیں میرا خوش ہونا ہی نہیں پسند؟ حوریہ شاہ حوریہ کے کاندھوں کے گرد لپیٹے دوپٹے کو اتار کر صوفے پر اچھالتے سخت لہجے میں کہتے اپنے تہتے ہونٹوں کو شدت سے حوریہ کے گال پر سب کیے جبکہ آئسان کے شدت بڑے لمس مچھو کی چبھن کے ساتھ آئسان کے دانتوں کے دباؤ کو اپنے گال پر محسوس کر کے حوریہ نے سختی سے اپنی آنکھیں میچی۔ حوریہ کے گال پر اپنی شدتوں کے نشان چھوڑتے ہونٹوں کو گال سے پھیرتے تھوڑی پر لا کر دانتوں کا دباؤ ڈالا تو حوریہ کی بے ساتھ سسکی روم کی فضا میں گونجی، جسے آئسان نظر انداز کرتا ہوا اپنے دونوں بازو حوریہ کے کمر کے گرد لپیٹتے اسے خود میں بیچ گیا۔ آئس مجھ سے ناراض ہے؟ ہمت کر کے اپنے کپ کپاتے ہاتھوں کو آئسان کے بالوں میں الجھاتا ایک جھٹکے میں آئسان کا چہرہ اپنے سامنے کیا تو حوریہ کی اس حرکت پر آئسان نے سوڈا انگارہ ہوتے ہوئے آنکھوں سے گڑ کر حوریہ کو دیکھا۔ حوریہ یہ سمجھنے سے قاصر تھی کہ سوری قربت کے ہمان کی تھی یا غصے کی وحشت کی، مگر آئسان جانتا تھا کہ آنکھوں میں اتری یہ سوری جنون وحشت کی تھی۔ حوریہ شاہ کی اتنی سی قربت کا ہمار رگبے میں سرایت کر گیا تھا۔ مگر میں ناراض رہنا نہیں چاہتا۔ انا کہتی ہے چھوڑ دوں تمہیں، مگر عشق کہتا ہے سب قربان تم پر۔ حوریہ کے کان کے لوگ کو اپنے دانتوں تلے دباتے گمبھیر لہجے میں شعر کہا تو حوریہ نے کرسٹل گرے کانچ سی شفاف آنکھوں میں آنسو لیے آئسان کے وجیح چہرے کو دیکھا۔ آئسان کے گرم سانسوں کی تپش سے حوریہ کو اپنے گال دیکھتے ہوئے محسوس ہوئے انتظار کیوں نہیں کیا میرا؟ حوریہ کے تھوڑی کو نرمی سے تھامے سخت لہجے میں ایک ایک لفظ پر زور دے کر کہا تو حوریہ نے آئسان کے چاکلیٹ براؤن آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اپنی باہوں کا ہار آئسان کے گردن کے گرد حائل کرتے ہوئے آئسان کو خود پر جھکاتے پوچھ ڈریسنگ ٹیبل کے مرر سے ٹکرائی۔ آپ اچھے سے جانتے ہیں کہ میں آپ کا انتظار کر رہی تھی، مدھم لہجے میں کہتے ہوئے آئسان کی ناراضگی دور کرنے کی کوشش کرتے ہوئے اپنے نرم گلاب سی پنکھڑیوں سے ہونٹوں کو آئسان کے گال پر ثبت کیا۔ میرے ساتھ اور میری قربت کی طلب سے زیادہ طلب تمہیں اپنی نیند پوری کرنے کی طرف تھی، جس کی وجہ سے 2 گھڑی جاگ ہی نہ سکی۔ حوریہ کے بالوں کو مٹھی میں دبوچتے گرا کر کہا تو حوریہ نے سختی سے اپنے ہونٹ پیچھے۔ مجھے آپ کا ساتھ ہمیشہ کے لیے مل گیا آئس، اور اس وقت میں کسی نیند کی آغوش میں نہیں بلکہ آپ کی قربت میں، آپ کے حسران میں قید ہوں۔ حوریہ کے دانت پیس کا کہنے پر آئسان نے جھٹکے سے حوریہ کو اپنے قریب تر کر لیا۔ تم اسے قربت کہتی ہو؟ تمہیں قربت کے معنی پتہ ہے؟ میری قربت میں ہوتی تو اس وقت تمہاری زبان یوں کینچی کی طرح نہ چل رہی ہوتی۔ حوریہ کے ناک میں پہنی نت کو نرمی سے اتار کر سر پر رکھتے ہوئے سپاٹ لہجے میں کہا، مگر آئسان کے معنی خیز بے باک جملے نے حوریہ کو کان کی لو تک سرخ کر دیا۔ اب اس بات کا وہ اسے کیا جواب دیتی؟ یہ شخص تو باقی حال دینے لگ جاتا تھا۔ میرے لیے یہی قربت بہت معنی رکھتی ہے۔ حوریہ کے سرگوشی پر آئسان نے سر اٹھا کر حوریہ کے جھکے چہرے کو دیکھ کر سر جڑتے گلے میں پہنے باریک ہار کو اتار کر سائڈ پر رکھا۔ حوریہ کے گردن پر موجود سور نشانوں پر انگلی کو ٹریس کرتے ہوئے سینے تک لایا تو حوریہ کا دل دھک سے رہ گیا۔ آئسان کے بے باک لمس پر پوری وجود میں سخت لہریں سرایت کرتی ہوئی محسوس ہوئی، لیکن میرا گزارا اتنی سی قربت میں نہیں ہونے والا۔ میں تمہارے پور کو اپنی شدتوں کی بارش سے بھگونا چاہتا ہوں، تمہارے چہرے پر اپنی قربت سے پھوٹتے حیا کے رنگوں کو دیکھنا چاہتا ہوں، تمہارے اس نازک وجود کو میری شدتوں سے بے حال ہوتے ہوئے میرے ہی سینے میں چھو کر پناہ لیتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں، تمہارے سر پڑتے دیکھنا چاہتا ہوں۔ حوریہ کے ہونٹوں پر اپنی انگلی کو ٹریس کرتے ہوئے بے باک لہجے میں سرگوشی کی تو حوریہ کو نظریں اٹھانا محال لگنے لگا۔ تو بتاؤ، مجھے راضی کرنے کے لیے دو گی میرا ساتھ میری شدتوں میں؟ حوریہ کے چہرے کو اپنی بے باک
नजरों के हसार में लेते हुए स्पार्ट लहजे में कहा। उससे पहले हुडिया के कोई जवाब देती आयसान पूरी शिद्दत से हुडिया के होंठों पर झुकाया। हुडिया की सांसों को शिद्दत से कतरा कतरा खुद में अंडेलते हुडिया के दोनों कलाइयों को अपनी साथ गिरफ्त में लेते ड्रेसिंग टेबल के मिरर से लगाया तो कान की कई चूड़ियां टूटकर नीचे बिखर गई, मगर वो जालिम बना हुडिया शाह की सांसें रोकने के दर पर था। अपनी बंद होती सांसों को महसूस करके हुडिया ने इत्तेजाज करना चाहा, मगर आयसान दीवानावार अपनी जुनून हेजियां हुडिया के नाजुक होंठों पर लौटाने में मसरूफ था। आयसान को पीछे हटता ना देकर हुडिया ने आयसान की गर्म सांसों को खुद में खींचते सांस लेनी चाहिए, मगर यह भी कहाँ मुमकिन था। हुडिया के मासूम हरकत पर आयसान के होंठों पर मुस्कुराहट रिंग गई। नरमी से पीछे हटते हुडिया को सांस लेने की मोहलत दी। बारीक गुलाबी होंठों पर लगी ब्लड रेड लिपस्टिक होंठों के इर्द गिर्द बिखर चुकी थी। सांसें आयसान की शिद्दतों से बुरी तरह से बिखरी थी। सीने पर हाथ रखे सर पीछे मिरर से टकाए आंखें मोड़ कर गहरे सांस लेती वो अपनी सांसें हमार करने में हलकान हो रही थी, मगर सामने लो देते नजर से हुडिया को देखते आयसान को जब्त की तनाबे टूटती हुई महसूस हुई। इसलिए झटके से हुडिया को कमर से थाम कर एक बार फिर से खुद के करीब तर कर लिया, जबकि हुडिया ने हड़बड़ाकर आंखें खोली। हुडिया के हवाइयां उड़े चेहरे को देखकर आयसान ने बामुश्किल अपना कहका जब्त किया। फिर साथ झटकते हुए हुडिया की कलाइयों से कंगन और चूड़ियां उतारकर सर पर रखे आयसान चूड़ियां उतारकर घुटनों के बाद जमीन पर बैठा तो हुडिया ने नासमझी से आयसान के झुके सर को देखा, मगर आयसान के अगले अमल से दक से रह गई। जो हुडिया का दायां अपने घुटने पर रखता उस पर अपने होंठ सख्त कर चुका था। हुडिया ने घबराकर अपना पांव पीछे खींचना चाहा, मगर आयसान ने अपनी गिफ्ट साथ करते हुए होंठ हुडिया की पायल पर रखे तो हुडिया को अपना दिल कानों में दरकता हुआ महसूस हुआ। सांसों को रोके पुत बनी वो आयसान के एक एक अमल को देख रही थी, जो नरमी से हुडिया के पांव को चूमता, पायल को उसके पांव से जुदा करता जा बजा अपना लम्स छोड़ता उठ खड़ा हुआ था। जाओ चेंज कराओ, रात बहुत हो गई है, सुबह मेरे मेहमानों ने शहर से आना है, मुझे उन्हें रिसीव करने भी जाना है, मगर ये मत समझना कि तुम्हें उससे दूर कर रहा हूँ। आज तुम्हें शादी के फंक्शन की वजह से जो भी थकन है उसे सुकून की नींद सो कर उतार लो, क्योंकि फिर हर रात अपनी थकन तुम्हारे वजूद पर उतारने वाला हूँ। तुम्हारे वजूद पर मेरी कुर्बत में मिली थकन होने वाली है, जिसे दूर भी मैं अपनी कुर्बत से ही करूंगा। इसलिए कल तक का वक्त दे रहा हूँ, अब जाओ शाबाश चेंज कर आओ, इससे पहले मैं सब कुछ बुलाए एक लम्हे में तुम्हारी रूह तक उतर जाऊं। हुडिया को अपने रूबरू खड़ा करते अपनी उंगलियां हुडिया की उंगलियों से उलझाए बोझल लहजे में सरगोशी की, जबकि आयसान के इतने खतरनाक इरादे जानकर हुडिया को अपनी टांगों पर खड़े रहना मुहाल लगने लगा। तभी जड़ से सर हाँ में हिलाते हुए वहां से भागना चाहा, मगर अगले ही लम्हे अपने पेट के गिर्द आयसान के बाजू का हसार बंधा देख रूह फना होते हुए महसूस हुई। आज के बाद तुम्हारे वजूद पर मैं कोई ऐसी चीज ना देखूं जो किसी गैर मर्द को तुम्हारी जान मतवज्जो करने का बायस बने। चूड़ियां पहननी है पहनो, पायल पहननी है पहनो, हार श्रृंगार क्या 16 श्रृंगार भी करना है तो दिल खोल कर करो, मगर इस हवेली की 4 दीवारी तक। ज्यादा बेहतर यही है कि तुम ये सब सिर्फ मेरी मौजूदगी में करो। बाहर जाते वक्त तुम कोई डार्क परफ्यूम यूज नहीं करोगी। ये कोई पाबंदी या हुक्म नहीं है, मेरा हक है मिसेस आयसान। हुडिया के कांधे पर थोड़ी टकाए हुडिया के पुष्प को अपने चौड़े सीने में बीचते बारी गंभीर लहजे में कहते हुडिया को कमर से थामकर अब रूह अपनी जानब किया। तुम मेरी हो हुडिया, और मैं अपनी चीजों में शराकत बर्दाश्त नहीं करता। तुम तो फिर मेरी बीवी हो, तुम्हारे वजूद से उठती महसूस कुन दिलकश खुशबू पर सिर्फ मेरा हक है। तुम्हारी चूड़ियों और पायल के झनकार को सुनने का हक सिर्फ मेरा है। तुम्हारा सजना संवरना ना सिर्फ मेरे लिए होना चाहिए। तुम हान की इज्जत हो, और इज्जत से बढ़कर तो हान को जान भी अजीज नहीं होती, इसलिए तुम्हें इज्जत बनाया है, जान नहीं, क्योंकि जान तो कुर्बान कर सकता है हान, मगर इज्जत पर किसी का साया भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। कुर्बान करना तो दूर की बात, तुम्हें लगे कि मैं शोर होने का नाजायज फायदा उठा रहा हूँ, दोस्त जमा रहा हूँ, तो तुम्हें भी इजाजत है, चाहे मुझ पर हक होने का नाजायज फायदा उठा लो। वैसे अगर हम दोनों फायदा उठाएं भी तो जायज ही होगा। मैं तो इंतजार में रहूंगा कि तुम मेरा फायदा उठाने की कोशिश ही कर लो, बाकी आगे मैं खुद ही कंटिन्यूज कर लूंगा। हुडिया की गर्दन में चेहरा छुपाई गहरी सांस पड़कर हुडिया की खुशबू को रूह तक महसूस करते हमारे आलूद लहजे में कहते बिना हुडिया को समझने का मौका दिए उसे बाजू में उठाए वॉशरूम के दरवाजे के बाहर खड़ा करते अंदर की जन्म धकेल कर दरवाजा बंद करके अपने चेहरे पर हाथ फेरते हुए अपने जज्बात पर काबू पाने की कोशिश की, जबकि वॉशरूम में हुडिया बंद दरवाजे से टेक लगाए गहरे गहरे सांस भरती वॉशरूम से बाहर जाकर एक बार फिर से आयसान का सामना करने का